नाज़रीन का मैं इसलिए मेवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। आपसे वही पुरानी गुज़ारिश कि अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। नाज़रीन करम, बढ़ते हैं मौज़ूआत की तरफ। आज का पहला जो मौज़ू है वो एक नया बयानिया जो है वो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो है वो गढ़ा जा रहा है। एक नया केस जो है उसकी तैयारी की जा रही है। जी हाँ, उस केस पे बात करेंगे। इसके अलावा जो है वो नवाज़ शरीफ साहब के जो है 2 केसेस जो हैं वो ये समझ लें कि माफ़ किए जा रहे हैं। यानी एवरफील्ड में और अल अज़ीज़िया जो स्टील मिल रेफरेंस था, उसमें जो सज़ाएँ हुई थी नवाज़ शरीफ साहब को, उनको उनके मंतकी अंजाम तक पहुँचाने की कोशिश की जा रही है। यानी वो दोनों अपीलें जो हैं वो नवाज़ शरीफ साहब की वो बहाल कर दी गई हैं और ये कारहाय नमाया जो है ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने किया है जी। और इसके अलावा जो है एक तीसरी खबर भी है इमरान खान साहब के हवाले से, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन करम, बढ़ते हैं पहली खबर की जानब। नाज़रीन करम, 1990 का जो दहाई थी जिसमें नवाज़ शरीफ साहब और पीपल्स पार्टी जो थे ये अपनी अपनी बारियां लगा रहे थे। एक तरफ एक बारी एक जमात की होती थी, दूसरी बारी दूसरी जमात की होती थी और यूं जो है पाकिस्तान जो है वो अपनी मंजिल की तरफ जो है वो बढ़ रहा था। अब उसमें उस दौर में अगर आप देखें तो बड़े-बड़े बयानिए बनाए गए, बड़े-बड़े चीज़ें जो हैं वो एक सियासी जमात को जो है वो ज़ेर करने के लिए जो है वो बड़ी-बड़ी चीज़ें बनाई गई। कभी आपको याद होगा वो जो नवाज़ शरीफ का जो नून लीग का जो शेवा है, वो ऊपर से वो बेनज़ीर साहिबा की जो वो तस्वीरें फेंकी गईं। फिर जो है वो एक गलीज़ किस्म का प्रोपेगेंडा जो है वो बेनज़ीर साहिबा के हवाले से जो है वो गढ़ा गया। तो ये उसी दौर में जी रहे हैं। यानी आज के दौर में, यानी आप इनके पिछले बयानिए उठाकर देख लें, यानी इनको समझ नहीं आ रही कि इस इमरान खान साहब का जो है वो मुकाबला करें तो कैसे करें। यानी एक बयानिया बनाते हैं, वो ठुस हो जाता है, वो धड़म तख्ता उसका होता है, फिर दूसरे बयानिए पे ये काम करना शुरू कर देते हैं। यानी आपने देखा होगा गुज़श्ता दौर में, यानी कितने गलीज़ इल्ज़ामात जो हैं वो इन्होंने इमरान खान साहब पे लगाए। वो आपने वो देखा, वो इनकी इनकी जो बेगम साहिबा हैं, उन पे जो इल्ज़ामात लगाए गए, यानी उनको मतहून किया गया, जादूगरनी, पीरनी और न जाने क्या-क्या चीज़ें। लेकिन अवाम जो है वो इनको मुस्तरद करती जा रही है। वजह सिर्फ़ ये है कि इनका जो माज़ी है वो बिल्कुल इस बात का जो है वो गवाह है कि ये लोग जो हैं वो कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं अपने मुखालफिन के हवाले से। अब एक नया प्रोपेगेंडा जो है वो निकाला जा रहा है कि जी सोशल मीडिया के हवाले से जो है वो केपी हुकूमत ने इनको फंड्स जो हैं वो मुख्तलिफ जो है वो मीडिया टीम्स जो हैं वो बनाई गई सोशल मीडिया की, उसको जो है वो हायर किया गया, उनको फंडिंग की गई। फिर उन फंड्स को जो है वो उन लोगों ने जो है वो उनको तनख्वाहें दी गई, उन लोगों ने इमरान खान साहब का जो नैरेटिव है, उनका बयानिया जो है वो उसको प्रमोट किया। अब बड़ी हैरानगी की बात है कि जिन लोगों ने ये फंड्स, अगर जिन लोगों के कलम से जारी हुए थे, अगर तो इनमें सच्चाई है कोई, तो वो लोग जो हैं वो आपके बगल में बैठे हुए हैं। यानी मैं महमूद खान साहब की बात कर रहा हूँ कि जो उस वक़्त वज़ीर आला थे। उनको यानी आप ये कह लें कि मीडिया टीम पूरा जो केपीके हुकूमत का जो जो चीफ था, जिसकी कलम के नीचे ये फंड्स भी जारी हुए होंगे, वो आपने जो है उसे तोड़कर आपने अपने पास बिठा लिया है। और वो जो है वो परवेज़ खटक का जो है वो बगल बचा बना हुआ है, उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है इमरान खान के खिलाफ, तो उसको ये गुनाह भी माफ़, और अब ये गुनाह जो है वो इमरान खान के सर जाएगा। दूसरी बात नाज़रीन काम ये है कि सोशल मीडिया पे इस वक़्त ये जो ही कोई बयानिया बनाने की कोशिश करते हैं, सोशल मीडिया पे जो है ये बयानिया एकदम निकल आते हैं लोग। वो अपने-अपने मोबाइल संभालते हैं और फिर उसपे तरह-तरह की चीज़ें बनानी शुरू करते हैं। तो फिर इनका बयानिया जो है वो बड़े-बड़े जो अरबों रुपए लगाकर ये बयानिया बनाते हैं, उसको वो धर्म-तख्ता कर लेते हैं उसका। अब सोशल मीडिया पे ये चीज़ें जो हैं इनको जो काउंटर नैरेटिव नहीं मिल रहा। दूसरी तरफ जो जो बयानिया सोशल मीडिया की तरफ से आ रहा है, या और कई जो इंटेलेक्चुअल्स हैं वो भी इसका काउंटर जो है वो चीज़ें बयान कर रहे हैं। वो कहते हैं जी कि पिछले 16 माह में जो 11 अरब रुपए के जो फंड्स जारी किए गए हैं, जो मेन स्ट्रीम मीडियाज़ को दिए गए हैं, जो जियो न्यूज़ को दिए गए हैं, जो एआरवाई को दिए गए हैं, उनसे इन लोगों ने
عمران خان کے صاحب کے خلاف جو ہے وہ بیانیہ کیوں نہیں یہ بنا سکے؟ پھر یہ وہ سوال پوچھتے ہیں لوگ کہ اگر 80 کروڑ سے اتنا بڑا بیانیہ جو ہے وہ عمران خان صاحب نے بنا لیا کہ آج جو ہے وہ پورا جو ہے ملک کی مشینری جو ہے اس اور مختلف جو ہے وہ جماعتیں، پیپلز پارٹی، وہ تمام پی ڈی ایم کا ٹولہ، وہ تمام جو لگے رہے اور اس 80 کروڑ کے بیانیے کو جو ہے وہ شکست نہیں دے پائے، تو پھر اس کے بعد وہ 11 ارب روپے جو انہوں نے جو جھونک دیے مختلف جو ہے وہ میڈیا ہاؤسز پہ، تو ان کا حساب کون دے گا؟ وہ بیانیہ کدھر گیا پھر جو انہوں نے نیریٹو جو ہے اپنا بلڈ کرنے کے لیے کیا؟ تو اس کے بھی حساب لوگ مانگ رہے ہیں. تو اب ان کو لینے کے دینے پڑ رہے ہیں ہر چیز پہ، اور اب وہ مختلف جو ہیں وہ کوئی عطا تارڑ آتا ہے، وہ جی ایک ایک پائی کا حساب لیا جائے گا، کبھی کیا کرتے اپنی کسی ایک پائی کا حساب یہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اپنے جو ان کے ایون فیلڈ جو ریفرنسز تھے، جو ان کی العزیزیہ میں جو انہوں نے گھپلے کیے تھے اسٹیل مل میں، تو ان کے جو حساب ان سے جب مانگے جاتے ہیں تو پھر یہ آگے سے نیب کو پیش کر دیتے ہیں. جو نیب ان کے جو کیسز جو ہے وہ چونکہ نیب مدعی ہے ان کے کیسز میں، تو نیب آ کے جو ہے وہ کہتے ہیں جی کہ ہم تو ان کی کسی اریسٹ میں جو ہے وہ دلچسپی نہیں رکھتے، ہمیں تو ان کی گرفتاری چاہیے نہیں ہے. تو ناظرین کرام، یہ آج کل چل رہا ہے. دوسری خبر جیسے میں نے آپ سے کہا تھا کہ وہ نیب نے جو ہے چونکہ نیب مدعی ہے ان کی العزیزیہ اور ایون فیلڈ ریفرنسز میں، تو اس کے خلاف جو ہے عدالت نے نیب کو بلایا کہ جی آپ نے کوئی یہاں پہ کوئی دلائل دینے ہیں، ان کی جو درخواستیں لگی ہوئی ہیں، جو اپیلیں جو سماعت کے لیے لگی ہوئی ہیں. تو نیب نے کہا جی ہمیں کوئی اعتراض بھی نہیں ہے کہ اگر ان اپیلوں کو بحال کر دیا جائے، یا ایون کہ نواز شریف کو اگر بس چلے نیب کا، تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو انہیں بالکل رہا کرنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ یہ تو ہمارے نجات دہندہ ہیں، اس ملک کے لیے آئے ہیں، اور ان پر ماضی میں جتنے بھی کیسز بنائے گئے ہیں وہ سب کے سب جو ہیں وہ بوگس تھے. تو ناظرین کرام، اب یہ چیزیں بالکل ننگی ہو کر سامنے آ رہی ہیں، ہر چیز آپ کو بالکل نظر آ رہی ہے کہ کس طریقے سے جو ہے اس نواز شریف کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، اس کو جو ہے وہ تمام کے تمام اس کے راستے کھولے جا رہے ہیں، اور اس کو جو لیکن اب عوام میں جو ہے ان کا پذیرائی نہیں ہے. عوام میں پذیرائی ان کی ہو نہیں رہی، کیونکہ عوام آنکھیں کھلی رکھی ہوئی ہے. اب وہ 90 والی دہائی نہیں ہے کہ جو ایک پی ٹی وی ہوا کرتا تھا جس پہ جو ہے وہ لوگوں کو ایک نیریٹو دیا جاتا تھا، رات کو وہ فیڈ کیا جاتا تھا، اور لوگ جو ہے وہ صبح بڑا زبردست اس پہ جو عمل درآمد اور اس پہ یقین کر لیتے تھے. اب لوگ یقین نہیں کر رہے. لوگوں کو ایک کاؤنٹر نیریٹو کی ضرورت ہے. لوگ پڑھے لکھے ہیں، لوگوں کو جو ہے یہ چیزیں اب بالکل ہضم نہیں ہوگی، تو اس کے لیے ان کو شاید کچھ اور طرح کا کوئی کام کرنا پڑے گا. تو ناظرین کرام، جو آخری خبر آپ سے میں نے شیئر کی تھی عمران خان صاحب کے حوالے سے، کہ عمران خان صاحب کی کل ہی جو ہے وہ جو ریفرنس تھا ان کا سائفر کے حوالے سے، تو وہ جو ہے اس کو بھی جو ہے وہ درخواست جو ہے وہ مسترد کر دی گئی ہے. اور انصاف کے دور معیار آپ دیکھ رہے ہیں، یعنی ایک طرف نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ بہت زبردست قسم کا ریلیف دیا جا رہا ہے، اور دوسری طرف جن لوگوں کو جو ہے وہ جیل میں رکھنا مقصود ہے، تو ان لوگوں کے لیے جو ہے وہ طرح طرح کے جو ہے وہ مسائل پیدا کیے جا رہے ہیں. تو اب یہ چیزیں دوہرا انصاف جو ہے یہ لوگ دیکھ رہے ہیں، اور اب ان لوگوں کو اس چیز کا بڑا احساس ہو رہا ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ کس طریقے سے جو ہے وہ مینوپولیٹ کی جا رہی ہیں. تو ناظرین کرام، بہت شکریہ آپ نے یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے، میرا اپنا وقت نکالا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.